फुल्ली जो है उसके अंदर एक्टिव हो जाते हैं। अगर हम इसको रेशो को अगर बढ़ा देना, हमारे जो 25% कैडर इन्वॉल्व है उसको अगर 50% कर दे या 75% कर दे तो इसके रिजल्ट अलग आएगा। तब हमारे पास दाना बोने वाले भी लोग होंगे, पानी देने वाले भी होंगे, फसल काटने वाले भी होंगे। इसके लिए जो है कि हमारा ज़्यादा से ज़्यादा कैडर जो है वो पूरा उसके अंदर इन्वॉल्व हो। ये ना हो कि बस 4-5 लोग हैं, फला प्रोग्राम है तो 4-5 लोग लगे वही कर रहे हैं, फला दावती इज्तिमा है तो बस शोबे का नाम आते हैं, आदमी का फोटो सामने आ जाता है कि ये करते हैं ना। ये नहीं होता, पूरा कैडर जो है वो सब लोग उसके अंदर इन्वॉल्व हो गए तो ये सब चीज़ें हो सकती। शोबे दावत कोई अब्दुल रहमान का जैसे शकील का है ना, कोई नाम फिर अहमद का है, बाकी कोई है ना। इस तरह का हमारा जो कल्चर हमने डेवलप कर लिया है। तो कोशिश की ये करें कि हमारे पूरे कैडर को कैसा इन्वॉल्व करें, हमारे जिम्मेदारों को, हमारे यूनिट के इंचार्जेस को ये बात मालूम होना चाहिए या ये सीखना चाहिए कि हम अपने पूरे कैडर को अपनी एक्टिविटी के अंदर कैसे इन्वॉल्व करें। ठीक है, अच्छा दूसरा 10-15 मिनट बचे हमारे पास। दूसरा सवाल है कि हमारे पास 4 शोबे हैं, अगर ये डिस्कशन शाम तक करेंगे तो खत्म हो गए, तो हम लोग सोचे बाद में आए। 2-3 सवाल है मेरे ध्यान में, मैं करता हूँ खत्म करते। हमारे जो ये तो 80% की बात होगी जो हम है ना इस्तेमाल वगैरह करते हैं। इसके अलावा हमारी जो मेजर एक्टिविटी होती है जिसका मेजर बेसिस है वो ये खिदमत गल की एक्टिविटी है जो हम रेगुलर करते हैं, बराबर। उसके अलावा शोबे दावत की कुछ एक्टिविटी है जो हम उसको रेगुलर करते हैं। इसके अलावा अगर इस्लामी माशरे में अगर चले जाए जुमा के खुतबा या इस तरह से कुछ एक्टिविटी हो सकती है जो हम उसको रेगुलर बेसिस पे करते हैं। तो या ये सब जो एक्टिविटी हम जो कर रहे हैं तो फिर दोबारा इस अनुमान पे आ जाए कि हमारा जो मकसद है, हम क्या चाहते हैं, क्या मकसद है हमारा जी? रज़ा इलाही का बात नहीं होगी, पहले से हो गया वो इंशाल्लाह कभी हो। दूसरा अकामत दिन है ना, हमारा मकसद है अकामत दिन कायम करना। हमारी जो एक्टिविटी है, हम जो काम कर रहे हैं खिदमत घर के जरिए, दावत के जरिए, इस्लामी माशरे के जरिए या जो भी एक्टिविटी, इसका अल्टीमेट गोल ये है कि वो जो है हमारी मंजिल को करीब लाने के लिए करीब लाए। हम कोई काम ऐसा करना ही नहीं चाहते जो हमारी मंजिल के अंदर हमारे को करीब लाए। सच्ची और सीधी बात है, अगर हम जिंदगी भर अगर कोई एक्टिविटी कर रहे हैं और वो हमारे मंजिल के साथ एक इंच भी नहीं पड़ी करीब लेके जाने के लिए, तो मेरे हिसाब से वो एक्टिविटी एटलीस्ट जमात की हैसियत से वो एक्टिविटी है, उसके अंदर अजर व सवाब मिलेगा, हो सकता है अल्लाह राज़ी हो जाए, उससे इनकार नहीं है। ये इज्तिमाइयत का जो मकसद है उसके लिए वो बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। तो हमारी ये जो एक्टिविटी है, हम क्या समझते हैं जो मुख्तलिफ एक्टिविटी करते हैं वो हमारे मकसद के करीब ले जाने के लिए आया वो ठीक है या इसमें बेहतरी की ज़रूरत है या हम बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, हम मकसद की तरफ उसको ले नहीं जा रहे हैं या उसको कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हैं हमारी एक्टिविटीज। जी नसीब पहले तो ये बताएं कि क्या क्या करते हैं भाई। चलो दावत, शोबे दावत में क्या होता है? शोबे दावत में तो लोगों के पास पहले पहुँचते हैं और दुनिया और आखिरत की कामयाबी की बातें पेश करते हैं और उनके जो सवाल होते हैं वो जवाब देते हैं। लेकिन यह बस एक ही आदमी बार बार जाता है और वो ऐसा हो गया है कि ये हजरत आते हैं बार बार वही सुनते हैं, तो उसके अंदर ठीक है। ये तो असल में वजह है, इस पर बैठ के बाद में बैठ के बात करें। मेरा कहना है तो प्रोग्राम हो रहा है। सवाल ये है कि ठीक है बहुत सारे लोग तो हमें दावत होते हैं, हो सकते हैं सैकड़ों में रहे, लेकिन हमारे जो मकसद है जिस मकसद के लिए मुझे क्या वो मकसद कल में हुआ? कितना परसेंट हुआ रहेगा? 5% भी नहीं हुआ। 5% भी नहीं। देखिए ये क्वेश्चन मार्क है, इस पर सोचने की जरूरत है। हम जो काम करें बजाय तो रिजल्ट आ रहे, कई लोगों ने कल भी पढ़े अल्हम्दुलिल्लाह है ना, लेकिन उसके जो हम जिस अनुमान के तहत इसको डिस्कस कर रहे हैं उसके हिसाब से हम देखेंगे तो हम जो है वो जो हमारा टारगेट है उससे वो एक्टिविटी जो वहाँ पर पहुँचाने के लिए हमें मददगार नहीं हो रही है या उसको हम अच्छी तरीके से कर नहीं पा रहे। इसके अलावा अच्छा उसको आप कैसे कर सकते हैं? चलिए उसका हाल भी आ जाए, हम दावत को दे रहे हैं, जो भी अफराद हमारे दे रहे हैं, लेकिन वो हमारे मकसद को करीब करने के अंदर मामले नहीं बन रहे या उसकी रफ्तार बढ़ाने में मामले नहीं बन पाते, कैसे करेंगे उसको? बहन जो बनाना चाहते हैं वो आपसे अपने सवाल खत्म हो गया। अब सबसे सवाल है कि भाई हमारा शोबे दावत है ना, हमारा मकसद ये है कि हम अल्लाह के दीन को गालिब करना चाहते हैं, तो शोबे दावत की हमारी एक्टिविटी क्या उसके अंदर हम तब्दीली करें कि जिसके जरिए से वो मकसद को करीब लाने में मामले। पहले अपने आप को तब्दील करो,
جی پہلے اپنے آپ کو سیدھا کرو، ٹھیک ہے، پھر اخلاق کو سیدھا کرو، اپنے کردار کو سیدھا کرو، پھر لوگوں کے سامنے جب چلو گے تو بولے گے کہ ہاں یہ بندہ واقعی حقیقی معنوں میں کیا نا اللہ کی دین کے کام کے لیے آگے بڑھتا ہے۔ اچھا میں اس کے اعلیٰ وغیرہ کی کوئی بات ہونا ہی نہیں چاہیے۔ اگر کوئی فرد ہے 10 سال سے لگا وہ اپنے آپ کو صحیح نہیں کر رہا تو کیا کرے؟ اس کے لیے کوئی اجتماعی تو کام بند نہیں کر سکتی، یا اس کو سدھارنے میں لگ جائے گزارے کا اس کو پہلے ڈسکس ہوا ہے نا، 15 سال سے جڑا ہے 10 سال سے جڑا ہوا وہ خود ہی نہیں سدھر رہا ہے، اس کے لیے کام بند نہیں کر سکتے ہے نا۔ ٹھیک ہے، شعبہ دعوت کے تعلق سے سوال کیا کہ ہم مقصد کیسے اچیو کریں گے، اس کو لنک کرنا ہے اگر ہم کو کہ اقامت دین کرنی ہے تو آئیڈیلی اسپیکنگ شعبہ دعوت کا ہمارا ٹارگیٹ یہ ہونا چاہیے کہ جتنے بھی ہمارے برادران وطن ہیں ان تک ہم اتنی بات پہنچائیں کہ ان کو لگے کہ اس سے بہتر نظام زندگی کوئی ہو ہی نہیں سکتا، اور وہ سب کے سب ہماری دعوت پر لبیک ہیں۔ دیکھیے یہ اصل کام ہے، میں یہاں پہ سمجھا غلط ہو سکتا ہے کہ ہمارے جو ہم جس کو دعوت دے رہے ہیں اس کو ساتھ ساتھ ہمیں یہ بتانا پڑے گا کہ ہم جس نظام کو چاہ رہے ہیں، جس کو لانا چاہتے ہیں، اس کے اندر صرف ہماری بھلائی نہیں ہے، اس کے اندر جو ہے ساری انسانیت کی بھلائی ہے۔ یہ نظام آئے گا آپ کا بھی بھلا ہوگا، ساری انسانیت کا بھلا ہوگا، تب اسے سمجھ میں آئے گا کہ اجتماعیت کا ادوران کا آ کے مل رہے جو مجھے بھلا بھلا شخص آ کے مل رہا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ یہ تو وہی سمجھیں گے کہ یہ شخص آتا ہے اس کا مقصد جو ہے صرف مجھے کنورٹ کرانا ہے یا اسلام کی دعوت دینا ہے۔ اس سے بڑھ کے ہم کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ ہمارا مقصد صرف آپ تک اسلام کی دعوت دینا نہیں ہے، بلکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان کا ہمارا جو دیش ہے اس کے اندر ایک اسلامی نظام آئے، اور اسلامی نظام آئے تو اس کے یہ فائدے ہوں گے، تو انشاءاللہ جب وہ کنوینس ہوگا تو ایک شخص جو ہے ہمارا اس مقصد کو قریب لے کے جانے کے لیے ہمارے لیے معاون ہوگا، وہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ٹھیک ہے، اسلامی معاشرے پہ آ جاتے ہیں حکیم صاحب کے بعد۔ اصل میں یہ کوئی احتسابی نشست نہیں ہے، یہ جسٹ ہائی ٹچ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ اس پر بعد میں غور کریں، ہے نا۔ دیکھیے بہت بڑا اگر فیلئر ہو جائے گا کہ ہم بہت زیادہ ٹائم لگا رہے ہیں، اس پر بہت سارے کام کر رہے ہیں، لیکن اس کا ریزلٹ نہیں آ رہا ہے، ثواب تو ملے گا انشاءاللہ، اللہ کی ذات سے کوئی مل جائے اللہ دے گا، لیکن اس کو افیکٹو تھوڑا سا کریں، یہ ہونا الحمدللہ اسلامی معاشرے کے تحت جو ریگولر ایکٹیویٹی ہو رہی ہے ہمارے خطرات ہے دروس ہوتا ہے۔ اسلامی معاشرے کے تحت الحمدللہ جو ریگولر ایکٹیویٹی ہو رہی ہے جیسے جمعہ کی خطبات ہے اور ہفتاری پروگرام وغیرہ درس وغیرہ ہے، تو الحمدللہ اگر ہم اس کو دو حصوں میں تقسیم کریں امرود نگر اور تمام نگر کے حساب سے، یعنی وہ علاقہ اور یہ علاقہ، تو جو ریشو اگر نکالے پرسنٹ کے حساب سے تو میرے حساب سے تقریباً 40% ہم اپنے مقصد کو اچیو کر رہے ہیں امرود نگر کے علاقے کے اندر، اور تنور نگر اور کوسا کا علاقہ جو ہے وہ 20% ہم اپنے مقصد کو اچیو کر رہے ہیں۔ اس کے حساب سے ہمارے بہت پیچھے اس طرح اور اسلامی معاشرے میں اس کے علاوہ کیا ہے؟ خطبے کے علاوہ بہت ساری ایکٹیویٹیز ہیں، لیکن وہ وقتاً فوقتاً آتی ہے، جیسے نکاح کا معاملہ ہے اور وقتاً فوقتاً ایسے کئی ساری ایکٹیویٹیز ہیں جو اسلامی معاشرے کے تحت آتی ہے۔ وہ یوم الفرقان تو رمضان کا جو معاملہ ہے وہ اسلامی معاشرے کے تحت ہے، حج کا جو معاملہ ہے حج ٹریننگ کیمپ یہ بھی اسلامی معاشرے کے تحت ہے، مکتب جو مدارس میں چلتا ہے یہ بھی اسلامی معاشرے کے تحت ہے۔ اس طرح شرعی پنچایت کی ہماری میرے خیال سے اسلامی معاشرے کے تحت ہے نا، بہت ساری ایکٹیویٹی ہے جو ہم کر رہے ہیں، پھر ہم